गरीब के लिए अपना घर बनाना ख्वाब बन गया। तामीराती सामान की कीमतों में इजाफा, सीमेंट और सेंट्री की अशिया की कीमतें आसमान पर पहुंच गईं। सीमेंट की बोरी 30 रुपए महंगी, कीमत 640 से बढ़कर 670 रुपए तक पहुंच गई। एक माह में सीमेंट 80 रुपए तक महंगा, बासठ की कीमत में 2000 रुपए इजाफा। हैंड वॉश बेसन 500 रुपए और सिंगल टूटी 100 रुपए महंगी। हुकूमत महंगाई कंट्रोल करने में नाकाम हो चुकी, शहरी फट पड़े। सीमेंट महंगी है, सरिया महंगा है। इसी महीने में, इसी हफ्ते में 175 रुपए पर केजी सरिये का भी रेट गया है। आज जो रेट लेते हैं कल वो रेट ही नहीं मिलता। हर चीज की महंगाई है, हर चीज की महंगाई। परसों आए थे, परसों कुछ और रेट था, आज से डबल रेट है, तो हम बहुत परेशान हैं। रेट इन्हों के इतने बढ़ चुके हैं, जो मकसद सारे सोच बह पे। गरीब बंदे हैं, मजदूरी करने वाले बंदे हैं। यूटिलिटी स्टोर्स पर महंगाई होते ही जरूरी अशिया गायब, खाली रैक खरीदारों का मुंह चढ़ाने लगे। ऑयल और घी नायाब, शहरी यूटिलिटी स्टोर से खाली हाथ लौटने लगे। घी और ऑयल 40 रुपए फी लीटर महंगा, कीमत 320 रुपए फी लीटर तक पहुंच गई, मगर सप्लाई बंद। शहरी का कहना है कि यूटिलिटी स्टोर पर सस्ती अशिया मिलना ख्वाब बन गया। इतनी दिहाड़ी नहीं जितनी महंगाई कर दी गई। तनख्वाहों के अलावा हर चीज की कीमतें बढ़ जाती हैं। गवर्नमेंट तब्दीली की बातें कर रही है, ऐसी तब्दीली को आनी चाहिए। यूटिलिटी स्टोर पे जो घी इनका आ रहा है ना, वो थर्ड क्लास किस्म का है। कोई बेच देता नहीं, चीनी नहीं देता है, घी नहीं मिलता है, कुछ भी नहीं मिलता है। तो ऐसा काम है, गरीबों की तो दर्जनी उड़ा दी। मुल्तान में गैस्ट्रो की वबा ने खतरनाक सूरत हाल इख्तियार कर ली। 24 घंटों के दौरान गैस्ट्रो के 252 मरीज मुख्तलिफ अस्पतालों में दाखिल। निश्तर अस्पताल में गैस्ट्रो के 81 मरीज, चिल्ड्रन कॉम्प्लेक्स में 114, डिस्ट्रिक्ट शहबाज शरीफ अस्पताल में 33 और टाउन अस्पतालों में 22 मरीज रिपोर्ट। डॉक्टर्स ने शहरियों को खाने पीने में एहतियात करने और पानी उबाल कर इस्तेमाल करने का मशवरा दिया। सीईओ हेल्थ डॉक्टर शुएबुर रहमान ने कहा कि शहरियों में आगाही फ्राहम करके गैस्ट्रो के मर्ज से बचाया जा सकता है। कोरोना के बढ़ते खदशात, पंजाब हुकूमत ने एक दफा फिर सरकारी दफातर में 50% स्टाफ कम कर दिया। नोटिफिकेशन जारी। मुल्तान, लाहौर, फैसलाबाद और रावलपिंडी के सरकारी दफातर में 31 अगस्त तक 50% स्टाफ के साथ काम करेंगे। सरकारी दफातर आने वालों के लिए कोरोना वैक्सीनेशन लाजमी करार। कोरोना की बिगड़ती सूरत हाल, सिविल एविएशन अथॉरिटी का बड़ा फैसला। अंदरूनी मुल्क परवासों में खाना फ्राहम करने पर दोबारा पाबंदी लगा दी। हवाई सफर के लिए लाजमी वैक्सीनेशन पॉलिसी लागू रहेगी। मुरासला जारी। मुल्तान में अब जुमे और हफ्ते को लॉकडाउन होगा। महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ ने जिला इंतजामिया की सिफारिश मंजूर कर ली। लॉकडाउन पर सख्ती से अमल दरामद के लिए खुसूसी टीम तश्कील। ताजिर अब इतवार के दिन कारोबारी सरगर्मियां जारी रख सकते हैं। जिला इंतजामिया की ताजरों से जुमे और हफ्ते को कारोबारी मराकज़ बंद रखने की अपील। तौसा शरीफ कच्चे के इलाकों में सैलाबी सूरत हाल। हेडना, अशरफ, झिझड़ा, मलाना समेत दर्जनों आजाद जेर आब, फसलें तबाह, घर मुनहिदम होने का खदशा। लोग माल मवेशी समेत नकल मकानी पर मजबूर। तौसा बस्ती अजीम के करीब दरिया सिंध में 15 साल जाहिद जुबैर दरिया क्रॉस करते डूब गया। उधर कोट अद्दू दरिया सिंध में पानी की सतह नीचे आना शुरू। चश्मा बैराज पर पानी का अखराज 2,80,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। कोट छुट्टा दरिया सिंध में तोग़यानी के बायस नया तामीर होने वाला सिपर शदीद मुतासिर। रोही की खबर पर सिपर का मुरम्मती काम शुरू। सुस्त रवि के बायस मकीन परेशान। कहते हैं सिपर मुतासिर होने से यहाँ की आबादी सैलाबी सूरत हाल से दो चार हो सकती है। एक्सिन इनहार जफर इकबाल का कहना है कि पानी कम होने के बाद ही काम में तेजी लाई जाएगी। पंजाब हाईवे में 25 करोड़ रुपए की मैगा करप्शन का मामला। डायरेक्टर एंटी करप्शन मुल्तान हैदर वट्टू का करप्शन केस पर नोटिस। 2 रुकनी कमेटी तश्कील देकर इंक्वायरी के अहकाम जारी कर दिए। एंटी करप्शन ने महकमा हाईवे से तमाम रिकॉर्ड तलब कर लिया। मुल्तान की गला मंडी में 5 रोज कबल होने वाली डकैती की फुटेज मंजर-ए-आम पर। दुकान पर काम करने वाले पल्लेदार ही डकैती कर गया। मुलजिम साथियों समेत 40 लाख से भरे कैश बॉक्स लेकर फरार। मुकदमा दर्ज। उधर हारूनाबाद कायद आजम रोड पर दिन डकैती। 2 डाकू मोहम्मद शफी नामी शख्स से 15 लाख रुपए छीन कर फरार। मजाहमत पर फायरिंग से शहरी जख्मी।
مودی سرکار کے غیر قانونی اقدام کے خلاف یوم استحصال کشمیر ملتان میں سٹی ٹریفک پولیس کی جانب سے ریلی قیادت سی ٹی او جلیل عمران خلسئی نے کی۔ رحیم یار خان میں یوم استحصال کشمیر کی تقریب، ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر خرم شہزاد، ہندو برادری اور ریسکیو اہلکاروں کی شرکت۔ بہاولپور میں فرید گیٹ کے مقام پر بڑا اجتماع۔ اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور میں بھی یوم استحصال کشمیر ریلی کا انعقاد۔ ادھر مظفر گڑھ میں ڈپٹی کمشنر امجد شعیب ترین کی قیادت میں ریلی نکالی گئی۔ لیاؤٹ شریف، احمد پور شرقیہ اور یزوان میں بھی یوم استحصال کشمیر، جگہ جگہ ریلیاں اور سیمینارز۔ ڈپٹی کمشنر سیسی، سوشل سول سوسائٹی، کسان اتحاد، دینی جماعتوں اور پی ٹی آئی کارکنوں کی شرکت۔ ادھر بہاول نگر میں کشمیری بھائیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ہندو برادری بھی میدان میں آ گئی۔ ہندو برادری کے زیر اہتمام چوک فوارہ تک ریلی نکالی گئی۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کا جنوبی پنجاب کے ترقیاتی منصوبوں کی خود نگرانی کرنے کا فیصلہ۔ جنوبی پنجاب کی تمام اضلاع کی انتظامیہ سے ترقیاتی منصوبوں کی رپورٹ طلب، ہفتہ وار رپورٹ وزیر اعلیٰ آفس بھیجنے کا حکم۔ خانپور کے باغیوں کی سنی گئی، حکومتی وزراء نے نیا خانپور بنانے کا عزم ظاہر کر دیا۔ وفاقی وزیر صنعت و پیداوار اور مختوم خسرو بختیار کہتے ہیں ضلع بننے کی باری آئے تو خانپور کی تکڑی میں ووٹ نہیں تھے، خانپور کے لیے 100 ارب روپے کے منصوبے لے کر آئے۔ صوبائی وزیر خزانہ قاسم جواب بخت نے کہا کہ خانپور بنانے جا رہے ہیں، نظام حکومت سنبھالتے وقت مشکلات کا سامنا ہے۔ رویت حلال کمیٹی کے چیئرمین مولانا عبدالخبیر آزاد کی بہاولپور آمد، کہتے ہیں محرم الحرام میں امن قائم رکھنے میں علماء اہم کردار ادا کریں گے، ملک میں امن رہے گا تو ہم سب محفوظ رہیں گے۔ محرم الحرام کی تیاریاں، سی پی او ملتان مریر مسعود ماٹ نے جلوسوں کی فول پروف سیکیورٹی یقینی بنانے کی ہدایت کر دی۔ سی پی او ملتان کی محرم الحرام کے حوالے سے میٹنگ، ایس ایس پی آپریشنز، ایس پی گلگشت، سرکل نیو ملتان کے لائسنس دار، تاجر اور امن کمیٹی ممبران نے شرکت کی۔ محرم الحرام کی آمد ڈپٹی کمشنر لودھرا عمران قریشی کا ڈی پی او عبدالرؤف بابر کے ہمراہ کہروٹ پکا کا دورہ۔ امام بارگاہ قصر شاہ خراسان میں امام بارگاہ کے منتظمین سے ملاقات کی۔ ڈپٹی کمشنر نے محرم الحرام میں ضابطہ اخلاق کی پابندی یقینی بنانے کی ہدایت کر دی۔ ادھر اسسٹنٹ کمشنر مظفر گڑھ عابدہ فرید کا شہر کا دورہ، محرم الحرام جلوس روٹس کا جائزہ لیا۔ کپاس کی فصل پر تھرپس، سبزیلے اور گلابی سنڈی پر کنٹرول پا لیا گیا۔ رحیم یار خان میں ڈپٹی ڈائریکٹر ایگریکلچر اقرار حسین کا دعویٰ، کہتے ہیں کپاس کی فصل فروٹنگ کے اہم مرحلے میں داخل ہے، رواں سال موسم کپاس کے لیے بہتر ثابت ہو رہا ہے، فی ایکڑ پیداوار بھی بہتر ہوگی۔ میاں والی میں شجرکاری مہم تیزی سے جاری، ایم پی اے ملک احمد خان نے کندیا جنگل میں پودا لگایا۔ ڈویژنل فارسٹ آفیسر کے مطابق 7 اگست تک 1 لاکھ پودے لگا دیے جائیں گے۔ خواجہ فرید یونیورسٹی رحیم یار خان میں 3 روزہ انٹرنیشنل ہیومینٹیز اینڈ سوشل سائنس کانفرنس، آذربائیجان، ایران، انڈیا، ترکی سمیت دنیا بھر سے 46 ریسرچر کی جانب سے تحقیقی مقالہ پیش۔ وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر سلیمان طاہر کی شرکت، کہتے ہیں آئیڈیاز شیئر کرنے سے سول سوسائٹیز میں بہتری آئے گی۔ خواجہ فرید یونیورسٹی رحیم یار خان میں اوپن ڈے، مختلف ڈپارٹمنٹس کی جانب سے اسٹالز قائم، طلبہ نے اپنے پروجیکٹس پیش کیے۔ اوپن ڈے میں طلبہ اور والدین کو یونیورسٹی کا دورہ کرایا گیا، مختلف ڈپارٹمنٹس بارے بریفنگ بھی دی گئی۔ اور جنوبی پنجاب میں جشن آزادی کی تیاریاں عروج پر، ڈیجو خان صدر بازار میں پاکستانی پرچموں کی بہار، رحیم یار خان میں بھی جگہ جگہ سٹال سج گئے، شہری جھنڈیوں، بیچز، سبز ہلالی پرچموں اور دیگر سجاوٹی سامان کی خریداری میں مگن، کہتے ہیں جشن آزادی کو بھرپور طریقے سے منائیں گے۔